गुलबर्गा यादगीर जमात अहले हदीस की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत कॉन्फ्रेंस रखी गई थी, जिसमें शेख बदियुज़्ज़मा मदनी, शेख अब्दुल गफ्फार सलफ़ी, शेख इमरान अहमद सलफ़ी के अलावा कई सारे इस्लामिक स्कॉलर्स मौजूद थे। इस कॉन्फ्रेंस में इस्लामिक स्कॉलर्स ने शरीयत में इंसानियत के हुकूक, मौजूदा हालात को देखते हुए इस्लाम की रोशनी में इंसानियत का पैगाम और इस्लाम की रोशनी में औरतों के हुकूक के साथ साथ कुरान और सुन्नत की रोशनी में कई ऐसे बातें बताई जिससे सभी को दीन और दुनियावी मालूमात में इजाफा हो। इस कॉन्फ्रेंस में गुलबर्गा शहर के अलावा कल्याण कर्नाटक के सभी डिस्ट्रिक्ट के लोग और कसीर तादाद में ख्वातीन भी मौजूद थे। और साथ ही इस कॉन्फ्रेंस में गुलबर्गा सोत एमएलए अल्लम प्रभु पाटिल, एरिया के कॉर्पोरेटर यल्लप्पा नायक, एक्स कॉर्पोरेटर राजू वाडेकर ने भी इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया और इस प्रोग्राम के उन्वान की तारीफ करते हुए अमन और शांति का पैगाम दिया। ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था गुलबर्गा यादगीर जमात अहले हदीस के अमीर जनाब बाबा नजर मोहम्मद खान साहब की निगरानी में। ये तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत कॉन्फ्रेंस रखी गई थी जैन हॉस्टल ग्राउंड अपोजिट मस्जिद आदम ओल्ड जवर्गी रोड गुलबर्गा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अल्लाह के फजल व करम से आज शहर गुलबर्गा में एक अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस बउनवान तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत कॉन्फ्रेंस में शिरकत का मौका मिला। और कॉन्फ्रेंस का जो मरकज़ी मौजू था तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत, यानी इस्लाम ने किस तरीक़े से इंसानियत को उसके हुकूक दिए हैं और इंसानियत को मुख्तलिफ़ क्राइसिस से बचाया है, और आज मौजूदा वक्त में इंसानियत को कौन कौन से चैलेंजेस हैं और इस्लाम इसके ताल्लुक़ से क्या रहनुमाई करता है, इस पर मेरा ख़िताब हुआ। और प्रोग्राम माशाअल्लाह बहुत मुनज़्ज़म रहा और आसपास के बहुत सारे इलाक़ों से, दूर दराज के लोगों से, इलाक़ों से यहाँ सामीन आए, मर्द हज़रात भी आए, ख़वातीन भी आई हैं बड़ी तादाद में। बहुत कामयाब प्रोग्राम रहा। हमारी दुआ है अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला यहाँ की जो जमीयत है, मकामी जमीयत भी और जो गुलबर्गा और यादगीर की पूरे इलाके की जो जमीयत है, अल्लाह इस जमीयत को मज़ीद फ़ाल बनाए, अल्लाह इनकी कोशिशों को कबूल करे और हमारे अमीर मोहतरम को भी अल्लाह ताला मज़ीद सेहत व तवानाई अता फ़रमाए और इनके ज़रिए मज़ीद काम ले। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व अला। अल्हम्दुलिल्लाह, तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत के नाम से ये शानदार कॉन्फ्रेंस, तारीख़ साज कॉन्फ्रेंस है कि इस कसीर तादाद में लोग गिरदोबेश से और दूर दराज से भी आए और बहुत ही पुरसकून माहौल में लोगों ने कुरान और सुन्नत और सलफ़ उम्मत की बातों को सुना। और इंशाअल्लाह हम ये नेक फ़ाल लेते हैं कि हम अकेले ही चले थे जानिब मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। इंशाअल्लाह ये अमन व शांति का काफ़िला इंशाअल्लाह गुलबर्गा शहर से निकलकर करियों तक और देहातों तक और हिंदुस्तान के कोने कोने तक पहुँचेगा। और हम शायर के इस शेर के साथ आपको मुबारकबादी देते हैं, जिन्हें हकीर समझकर बुझा दिया तुमने, वही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। जो मरकज़ी उन्वान तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत के नाम से जो शेख अब्दुल गफ्फार सलफ़ी साहब ने बयान किया और ज़िम्न में दूसरे उलमा के भी जो बयानात हुए, इंशाअल्लाह इसको गिरह बांध लिया जाए और इसके लिए अमली तौर पर हम प्लानिंग करें कि हम तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत किन बुनियादों पे करें और सहाबा और सलफ़ सालिहीन का मनहज क्या था और हमें कैसे इस काम को अंजाम देना है। ये इसके बाद हमारे लिए ज़रूरी है कि आसमान से बारिश तो हुई, लेकिन अगर सिंचाई नहीं होगी और आबियारी नहीं होगी तो पानी सूख जाएगा और बेफ़ायदा हो जाएगा। तो इसलिए जो कुछ हमने सुना है इसको अमली तश्कील दिया जाए और चंद लोग कम से कम खड़े हो जो इस काम को अमली जामा पहनाए। और मैं बहुत सारे गैर मुस्लिमों से मिला हूँ, वो कहते हैं कि तुम आगे बढ़ो, हम आपके साथ पीछे चलने के लिए तैयार हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हम तमाम लोग इस बात का अज़्म करें कि इंशाअल्लाह हम ज़रूर आवाज़ मिलाएंगे कॉन्फ्रेंस की और इंशाअल्लाह उलमा की रहबरी में और कायदीन की सरपरस्ती में हम आगे बढ़ेंगे। और खुसूसियत के साथ बाबा नज़र मोहम्मद ख़ान साहब के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में खैर व बरकत अता फ़रमाए और अल्लाह ताला उनका साया कौम व मिल्लत पर तादीर कायम करे और अल्लाह ताला दीन मतीन की पासबानी का काम ले। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक व अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का मैं शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह के फ़ضل और उसके एहसान से तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत के उन्वान से एक बेहतरीन कॉन्फ्रेंस में मुझ तालिब इल्म को शरीक होने का मौका मिला। लोगों की एक बड़ी तादाद, ख़वातीन की एक बड़ी तादाद ने आज यहाँ उलमा के बयानात से फ़ायदा उठाया। खुसूसी तौर पे उस्ताद मोहतरम फ़ज़ीलतुश शेख बदियुज़्ज़मा मदनी हफ़िज़हुल्लाह, उनका जो उन्वान था फ़िरक़ा नाजिया के ताल्लुक़ से कि इंसानियत की तहफ़्फ़ुज़ तभी हो सकती है कि जब इंसान उस फ़िरक़े में आए जो फ़िरक़ा जहन्नम से नजात पाने वाली है।
ایسے ہی شیخ محترم فضیلۃ الشیخ عبدالغفار سلفی صاحب حفظہ اللہ، ان کا جو مرکزی عنوان تھا تحفظ انسانیت، اس پر انہوں نے بہترین انداز سے روشنی ڈالی، اور ہم طالب علموں کے لیے اس میں سمجھتا ہوں بہت بہترین اور بڑی رہنمائیاں ہیں۔ اور مجھ طالب علم کو خواتین کے حقوق اور ان کے فرائض پہ بولنے کا حکم ہوا تھا۔ الحمدللہ میں نے کوشش کی کہ خواتین کے تعلق سے جو حقوق اسلام نے فراہم کیے ہیں، دیگر مذاہب میں وہ چیزیں ہمیں دیکھنے میں نہیں آتی ہیں۔ تو دنیا کے اندر کسی کونے میں، کسی خطے میں بسنے والی کوئی بھی خاتون ہو، وہ اگر واقعی چاہتی ہے کہ وہ کامیاب ہو جائے دنیا میں بھی اور دنیا کے بعد کی زندگی میں، تو اسے چاہیے کہ وہ اسلامی تعلیمات کا مطالعہ کرے اور اسلام کے دامن میں آئے، اس لیے کہ اسلام نے اسے جو تحفظ دیا ہے، دنیا کا کوئی مذہب اس کے لیے ایسے تحفظ فراہم نہیں کرتا ہے۔ ایسے ہی میں شکر گزار ہوں آپ کی گلبرگہ کی جمعیت کا، اور خصوصی طور پہ اپنے بابا خان صاحب کا، جنہوں نے مجھ طالب علم کا انتخاب کیا اور یہاں مجھے آنے کا موقع ملا، اور آپ کے تمام جمعیت کے افراد کا، جن لوگوں نے اتنے بہترین انداز سے آج کے اس پروگرام کو چلایا، اور خصوصی طور پہ مقامی علماء کا، جنہوں نے بڑا ساتھ دیا ہم طالب علموں کا۔ اللہ رب العالمین ان سب کی خدمات کو قبول فرمائے۔ بہت اچھا کام کر رہے ہیں ہمارے بابا خان صاحب کے نیترتو میں، تمام پورے گلبرگہ کے مائنرٹیز بھائی اچھی طرح سے بہت اچھا لوگوں کو بلا کے یہاں آدمی کو پہلے آدمی بننا۔ آج کے دن میں بہت پورے وشو میں جو آدمی پیدا ہوا، جب سے کچھ بھی نہیں تھا، آدمی تھا، اب پیدا ہونے کے بعد وہ جات یہ جات پات سب پیدا ہوا۔ اس کو آدمی نے آدمی سمجھنا، وہی جلسہ ادھر چل رہے۔ بہت شکریہ ادا کرتا ہوں ہم تمام ہمارا گلبرگہ کی طرف سے، کیوں بولتے اچھا سندیش جا رہے، لوگوں کو معلوم ہونا جی ہم سب ایک ہی ہے، آدمی بولے تو سب ایک رہتے، اس کے اوپر بھی ہم حملہ نہیں کرنا، کس کے اوپر دیش نہیں کرنا، سب کو بھائی بھائی جب ان کے سمجھنا۔ آج اتنا دن ہے سنکرمن بولتے کسوڑا دیتے، ہم سب بھائی بھائی بول کے سمجھ کے وہ عید ہے، وہ عید کے ٹائم پہ یہ بھی اچھا جلسے چل رہے ہیں، اس لیے بہت بہت شکریہ ہوں۔ رحمت نگر کے اس میدان میں شاندار جلسہ جو ہو رہا ہے، اس کے انتظامات کے بانی اور شانی جناب عالم پربھو پاٹل صاحب اور جناب یلپا نائکوڈی صاحب، اس ایرے کے کارپوریٹر اور ایکس کارپوریٹر ہمارے راجو واڈیکر صاحب، ان تینوں کا ایسا تعاون رہا اس جلسے کے لیے۔ ایک نے جگہ کا انتظام کر کے دیا، دوسرے نے اس جگہ کی تیاری کی بھرپور، انہوں نے جو ہے کارپوریشن سے جو بھی ہو سکتا ہے تمام سہولت عطا فرمائی۔ ایم ایل اے صاحب نے پورا جو ہے پولیس محکمے کو بول کے، انتظامات کو بول کے، جو بھی اس جلسے کے لیے ضرورت پڑتی ہے، ایم ایل اے صاحب بھرپور اپنا جو ہے نا تعاون دیا ہے۔ ہم دعا گو ہیں ان تینوں کے لیے، اللہ ان کے کاروبار میں برکت دے اور ان کو ترقی دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ آج الحمدللہ گلبرگہ شہر میں جو ایک عظیم الشان کانفرنس رکھی گئی تھی، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے کامیاب رہی، اور جو کانفرنس رکھی گئی تھی جس کا عنوان، مرکزی عنوان جو تھا تحفظ انسانیت، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے جو علماء کرام مہمان مقرر آئے تھے، جو بالخصوص شیخ بدیع الزمان مدنی صاحب اور شیخ عبدالغفار سلفی صاحب، عمران سلفی صاحب، جن کے ایمان افروز بیانات سے جو ہے کافی لوگ متاثر رہے، اور آج کی اس کانفرنس میں دور علاقے سے بالخصوص بیجاپور، بیدر اور یادگیر اور گلبرگہ ضلع سے جو لوگ آئے تھے، اور کثیر تعداد میں لوگ آئے تھے، اور ماشاءاللہ خواتین کا بھی ایک بڑی ذمہ غفیر کے خواتین بھی جو جمائے تھے۔ میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس پروگرام کے آنے جانے کو قبول فرمائے، اور بالخصوص جو ہے آج کا جو عنوان تھا، جو لوگوں کے لیے جو ہے بتایا گیا تحفظ انسانیت کیسی کی جائے، الحمدللہ آج لوگ سن کر اطمینان سے جو ہے آج گھر پہ جا رہے ہیں، اور میں عوام الناس سے گزارش کرتا ہوں جو آج سن کے جا رہے ہیں اس پہ عمل کرے، اور تاکہ جو ہے ایک معاشرہ ایک مضبوط بن سکے۔ میں آخری میں تمام حاضرین کا، جو لوگ آئے ہیں اور جو لوگ سنے ہیں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔